برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سید محمد عبدالخبیر آزاد، چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان، آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ماہ ذوالحجہ 1442 ہجری کے چاند کی رویت کا شریف فیصلہ کرنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کا اجلاس میری زیر صدارت دفتر محکمہ موسمیات، میٹ کمپلیکس، یونیورسٹی روڈ، گلستان جوہر، کراچی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: مولانا حافظ عبدالغفور، مفتی فضل جمیل رضوی، پیر سید شاہد علی جیلانی، مفتی فیصل احمد، مفتی یوسف کشمیری، ڈاکٹر راغب حسین نعیمی، علامہ سید علی قرار نقوی، مولانا اسد زکریا قاسمی، مولانا یاسین ظفر، مفتی ضمیر احمد ساجد، مفتی محمد اقبال چشتی، مفتی علی اصغر عطاری، مفتی قاری مہر اللہ، صاحبزادہ سید حبیب اللہ چشتی، اور ٹیلی فون لائن پر مولانا حافظ فضل الرحیم اشرفی اور علامہ ڈاکٹر محمد حسین اکبر موجود تھے۔ اور رابطے کے فرائض ڈی جی وزارت مذہبی امور پاکستان سید مشاہد حسین خالد نے، جبکہ فنی معاونت محکمہ موسمیات سے چیف میٹ سردار سرفراز اور سپارکو سے غلام مرتضیٰ، وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے زین العابدین نے اپنی خدمات سر انجام دی۔ ارکان زونل رویت ہلال کمیٹی کراچی قاری محمد اقبال، حافظ محمد سلفی، مولانا مفتی صابر حسین، قاری نذیر احمد نعیمی نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ پاکستان بھر میں زونل رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس ان کے متعلقہ ہیڈ کوارٹر میں منعقد ہوئے۔ ملک بھر میں اکثر و بیشتر علاقوں میں مطلع صاف رہا اور کئی علاقوں میں ابر آلود بھی رہا اور عدم رویت رہی۔ پاکستان بھر میں کسی بھی مقام پر چاند نظر آنے کی شہادت موصول نہیں ہوئی، لہذا اتفاق رائے سے فیصلہ کیا گیا کہ 1 ذوالحجہ 1442 ہجری جولائی بروز پیر کو ہوگی اور عید الاضحیٰ انشاءاللہ 21 جولائی بروز بدھ کو ہوگی انشاءاللہ العزیز۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس فیصلے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور پاکستان میں ہمیں یونٹی کے ساتھ، وحدت کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کی عملی تصویر بنا دے اللہ تعالیٰ۔ آئیں ہم دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک
अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारकत रब्बना व तआलैत या ज़ल जलाल वल इकराम। ए अल्लाह, आज के हमारे इस फ़ैसले को तो अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। ए अल्लाह, हमें सुन्नत इब्राहीमी को अदा करने की तौफ़ीक अता फरमा। ए अल्लाह, हमें वहदत अता फरमा, हमें इत्तेहाद अता फरमा। ए अल्लाह, इस मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, इस मुल्क पाकिस्तान में रहने वालों की हिफाजत फरमा। इस पाकिस्तान को हर अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से महफूज फरमा। ए रब करीम, हम सब के लिए हरमैन शरीफ़ैन के दरवाज़ों को खोल दे। ए अल्लाह, हम सब को हज बैतुल्लाह की सआदत और ज़ियारत रोज़ा सल्लम की बार बार हाज़री की तौफ़ीक अता फरमा। ए अल्लाह, आज ये मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी पाकिस्तान जिसने आज ये फ़ैसला किया और पूरी दुनिया को और पूरे पाकिस्तान को एक यूनिटी और वहदत, क्योंकि ये वहदत का प्लेटफार्म है, वो वहदत का पैगाम दे रहे हैं। ए अल्लाह, इस पर हमें अमल करने की तौफ़ीक अता फरमा। ए अल्लाह, आगे जो आने वाला महीना होगा ज़ुल्हज्जा के बाद मुहर्रमुल हराम का, ए अल्लाह, उसमें भी क़याम अमन के लिए हमें आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफ़ीक अता फरमा। ए अल्लाह, हमारी दुनिया भी अच्छी बना दे, हमारी आखिरत भी अच्छी बना दे। हमारी हुकूमत, हमारी अफवाज, हमारे सिक्योरिटी इदारे मुल्क के अमन के लिए, मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं, अल्लाह तू उनको कामयाबी और कामरानी अता फरमा। ए अल्लाह, ये जो एक बात की है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, ए अल्लाह, मदीने की रियासत का मॉडल पाकिस्तान को सही मानों में बना दे। और अल्लाह, जो मौक़िफ़ पाकिस्तान ने इस मौका पर जो है मौक़िफ़ रखा है और दुनिया भर को बता दिया है कि हम पीस प्रोसेस में तो आगे जा सकते हैं मगर किसी की जंग के अंदर हम नहीं जा सकते। अल्लाह, इस मौक़िफ़ को कबूल फरमा, मंजूर फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही। अल्लाह, ये मीडिया जो हमेशा जो है एक अजीम रोल अदा करता है और आज भी हमारे इस ऐलान को 22 करोड़ आवाम तक पहुंचा रहा है। अल्लाह, इनकी जो कोशिशें हैं और इन चैनल की जो कोशिशें हैं, इसे भी तू अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिहिम व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।